बेटे ने मारा मैंने। बेटे ने क्यों मारे यार? आज पेश होए ना जो नसिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। टोबा टैक्सिंग केस 22 साला मारिया केस से मुतल्लिक बहुत ही खौफनाक किरदार सामने आए हैं। कैसे लड़की को कत्ल किया गया, कितने माह की लड़की हामिला थी, भाई ने क्या कहा, बाप ने क्या कहा, दूसरे भाई ने क्या कहा, और इसमें कौन कौन से करैक्टर जो है इस केस में मुलव्वस हैं, और इसके साथ साथ जो बाकी जो रिश्तेदार हैं उनके चचा और उसकी फैमिलीज़ और बाकी लोग जो हैं उनका इसके अंदर क्या मुजरिमाना रोल है, और इसके भतीजे की और इसके कज़न की वीडियो सामने आई है। साथ ही साथ इसकी भाभी की, मारिया की भाभी की जो शहबाज की बीवी है उसका भी बयान सामने आया है। इन्होंने क्या खौफनाक इंकशाफात किए हैं, असल मुजरिम कौन है, आज की वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे। जो मज़ीद डेवलपमेंट सामने आई हैं उससे आपको आगाह करेंगे। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, 22 साला मारिया, वो जब उसकी रिपोर्ट आती है पता चलता है कि वो 6 माह से हामिला थी। अब एक वीडियो नज़र सामने आती है, सहाफ़ी ने बाप से सवाल किया। अब मैं आपको पहले जो करैक्टर हैं इनकी फैमिली के जो इसके अंदर मरकज़ी मुल्ज़िम के तौर पे गिने जा रहे हैं उनका नाम मैं आपको बताता हूँ। इसमें बाप अब्दुस्तार है जो कि एक माजूर शख्स है, और इसके साथ एक भाई है जिसकी वीडियो सामने आई थी, जिसने तकिया पकड़ के उसके ऊपर रखा हुआ था, जो असल में पता चल रहा था कि यही शख्स जो है उसका गला दबा के, उसका सांस रोक के तकिए से उसकी जो है वो जान ले रहा है। और उसके साथ इसका नाम वकास है, और दूसरा भाई इसका है जो वीडियो बना रहा था शहबाज है, और उसकी बीवी शहबाज की जो मारिया की भाभी है उसका नाम सुमेरा है, और उसकी जो एक बड़ी बहन है जिसका नाम कौसर है। ये तमाम शख्स जो है इनका क्या क्या रोल है इस केस के अंदर, क्या इनका जुर्म बनता है, आज की वीडियो के अंदर सामने रखेंगे। अब बाप से जब पूछा जाता है अब्दुस्तार से, जो कि एक माजूर शख्स है, कि आपने अपनी बेटी को क्यों कत्ल किया, तो बाप कहता है मैंने नहीं, अपने बेटे की तरफ इशारा करके कहता है जो वकास है कि इसने कत्ल किया। तो वकास उसने एक ऐसा घटिया बयान दिया अपनी बहन के ख़िलाफ़, जो कि आज की वीडियो के अंदर आपके सामने बयान करना जो है बड़ा मुश्किल है कि किस तरह का उसने घटिया बयान दिया, और साथ ही सहाफ़ी के सामने एक डटाई और बड़ी बेशर्मी के साथ जो है आंखें देखता रहा, और उसको जैसे पता चलता है कि इसका किसी किस्म का इसके अंदर रोल नहीं है, हालांकि वीडियो जो है वो वाज़े तौर पे है। अब पुलिस जब इनको लेके जाती है तो इनसे जब इनकी तफ्तीश होती है तो तफ्तीश के दौरान इन्होंने बताया कि आप शहबाज को पकड़ें जो वीडियो बना रहा था, शहबाज और उसकी बेगम जो सुमेरा है उनको पकड़ें, और तमाम चीज़ें जो है वो आपके सामने आ जाएंगी। असल जो मुजरिम है वो शहबाज है, मैं नहीं हूँ। और मुबैना तौर पे ये भी सामने आया कि जो असल उसने इंकशाफ किया कि जो दरिंदगी करने वाला शख्स है वो शहबाज है। अब नाज़रीन, इसके अंदर खौफनाक बात जो सामने आती है ये आती है कि उसके भाई कज़न का और भतीजे का जो बयान सामने आया, इससे पता चलता है कि 3 दिन तक इन्होंने इस पूरे मामले को छुपाए रखा। 3 दिन के बाद जब वीडियो वायरल होती है, जब घेरा तंग होने लगता है, लोग तरह तरह के सवाल करने लगते हैं, तज़ियत होती है, और आखिरी उसकी जो इस्लाह सवाब के लिए जब खैरात की जाती है तो तब पता चलता है, लोगों के अंदर बात फैलती है, और जब वीडियो जो है सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होती है तो तब ये लोग एक दूसरे के ऊपर जो है वो केस करना शुरू करते हैं। शहबाज बड़ी चतर चलाकी के साथ जो है वो क्या करता है, अपनी बेगम के साथ जाके वो एक वकील हायर करता है। वकील जो है इसकी पटिशन जो है वो दर्ज करता है, इसका ये मुद्दाई बनने की कोशिश करते हैं। अब इसकी बीवी का जो बयान है जो आप देख रहे हैं, बीवी भी उसने कहा कि हमें मुद्दाई होना चाहिए, जो असल मुजरिम है वो वकास है, और वकास जो है उसने कत्ल किया, और हम लोग जो है मुद्दाई हैं इसके, और हमें मुद्दाई नहीं बनने दिया जा रहा। और जो इसका वकील था, वकील का नाम है इसमें कामरान ज़फ़र को जब इसकी पूरी स्टोरी समझ आई तो जो शहबाज का केस था, शहबाज ने जो केस किया हुआ था
وہ کیس جو ہے اس نے اپنا وکالت نامہ وہاں سے واپس لے لیا، اور کیونکہ اس نے کہا کہ میں ان مجرم کا ساتھ نہیں دے سکتا، کیونکہ جب اس نے اپنا کیس، کیونکہ وکیل کسی بھی شخص کا کیس اس وقت لڑ سکتا ہے جب تمام قسم کے پہلو، ہر طرح کی سچی اور جھوٹی خبریں جو ہے ان کے پاس ہو، تمام قسم کی جو نیوز ہے ان کے پاس ہو، تب جا کے اس رپورٹ کی بیس پہ وہ جا کے وہ کیس لڑتا ہوتا ہے۔ جب اس شخص کو، کامران ظفر کو، یہ تمام چیزیں سامنے آئی اور ایک خوفناک چہرہ سامنے آیا تو اس نے اپنا وکالت نامہ جو ہے وہ واپس لے لیا۔ اب ہوتا کیا ہے، کسی اور جگہ پہ قتل ہوتا ہے اس کا، ماریا کا، پھر اس کے دوسرے کمرے میں اس کو لے جایا جاتا ہے، اس کی ویڈیوز بنائی جاتی ہیں، اور اس کے بھتیجے اور کزن کا یہ انکشاف ہے کہ ہمیں وہاں اس گھر کے اندر آنے کی اجازت نہیں تھی، ہم کبھی کبھی مہینے بعد، 4 مہینے بعد، 2 مہینے بعد یا سال بعد مطلب جو ہے اس گھر کے اندر جاتے تھے، ہمیں آنے کی اجازت نہیں تھی۔ لیکن جو علاقہ، اہل علاقہ ہے، وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا پورا خاندان جو ہے ایک مجرم خاندان ہے، کیونکہ اہل علاقہ ان کی چوری، مبینہ طور پہ چوری چکاری اور بہت ساری جو ان کی مجرمانہ ان کے عادتیں ہیں، ان کی خصلتیں ہیں، ان سے جو ہے بڑا پریشان ہے۔ اور آپ گھر کے اندر اس کی جو لوکیشن دیکھی جائے، اگر ایک گھر کے اندر اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے تو 3 دن گزر جاتے ہیں کہ اس کی موت کیسے واقع ہوئی، تو اہل علاقہ اور اس کے ارد گرد باقی جو رشتہ دار ہیں، اس کا چچا، اس کے کزن، بھتیجا اور باقی لوگ بھی اس کو چھپائی رکھا۔ اور جو شہباز کی بیوی ہوتی ہے وہ اس کا جو ہے اس کو غسل دیتی ہے، سمیرہ اس کا نام ہے، وہ اس کو غسل دیتی ہے اور راتی رات اس کو دفنا دیا جاتا ہے۔ اور پھر جب اس کے لیے دعائے خیر کے لیے کچھ خیرات وغیرہ کی جاتی ہیں، لوگ تعزیت کے لیے آنے لگتے ہیں، تو تب اس کی بات جو ہے آہستہ آہستہ کھلنے لگتی ہے۔ جب یہ بات پوری طرح سے کھلتی ہے، پھر ویڈیو وائرل ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ ایک بات اور میں آپ سے کوٹ کرتا چلوں کہ جو شہباز کی بیوی ہے وہ یہاں پہ یہ کہتی ہے کہ ہم نے فون کرنے کے بہانے سے، جو اس کی بڑی بہن ہے ماریا کی، کوثر، اس کو فون کرنے کے بہانے سے ہم نے جو ہے اس کی ویڈیو بنائی ہے، جو وقاص ہے وہ اس کو جو ہے اس کا گلا دبا رہا تھا، اس کو قتل کر رہا تھا اس وقت۔ یہ تمام چیزیں جو ہے اس وقت سامنے آئی، لیکن اصل بات جو سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ 3 دن سے ماریا، 1 دن پہلے سے ماریا جو ہے وہ ماری جا چکی تھی، پھر یہ ایک ویڈیو جو ہے وہ جعلی بنائی گئی، اور پھر ایک دوسرے کے اوپر جو ہے ملبہ ڈالنے کے لیے۔ اب کس طرح کی ایک خوفناک اور بڑی ہی ایسی بھیانک فیملی ہے جن کو اپنی عورتوں کا تقدس جو ہے ان کو نہیں پتہ، ایک بہن کا کیا تقدس ہوتا ہے اس کو نہیں پتہ۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ برائی کو مٹایا جائے، نہ کہ اس شخص نے جس نے غلط کام کیا ہے اس کو مٹایا جائے۔ لیکن 6 سالہ، جب 6 ماہ کی حاملہ ہوتی ہے ماریا، تو اس کے بعد اس کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ اب پولیس جو ہے ان کے تمام موبائل جو ہیں وہ لے چکی ہے، فورینزک کے لیے بھیج چکی ہے، اور ان لوگوں کے جو ڈی این اے سیمپل ہیں وہ بھی لے جا چکے ہیں۔ اب ہو سکتا ہے کہ آج کل ان کی جو ڈی این اے رپورٹ ہے وہ بھی سامنے آئے گی، اور موبائل فون کی جو فورینزک رپورٹ ہے وہ بھی سامنے آئے گی، کیونکہ وقاص نے انکشاف کیا ہے جب اس کی تفتیش کی جا رہی تھی کہ اصل مجرم جو ہے وہ شہباز ہے۔ شہباز کا موبائل لیں اور اس کے اندر تمام چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جائیں گی، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ تو ناظرین، آج کی یہ ڈیولپمنٹ ہے، اور آج ہی پروسیکیوشن کے سامنے ان کو پیش ہونا تھا تمام ملزمان کو۔ جیسے ہی اس کی ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔